جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट और मैं हूं आपका होस्ट, आपका भाई, आपका दोस्त जाहिद चौधरी। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त शोर शराबा है, बड़ी सियासी गहमा गहमी हमें नजर आती है, ये देखने के लिए कि जनाब यहाँ पे तहरीक अदम एतमाद जो है वो प्राइम मिनिस्टर और उसकी हुकूमत के खिलाफ पेश की जाती। इसके ऊपर करेंगे और एक ऐसे मौजू पे मैं गुफ्तगू करूंगा जिसने मुझे बड़ा शौक किया है कि हमारी जो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स है वो किस डर्टी डायरेक्शंस में जा रही है, और खास तौर पर इसमें हमारे मीडिया का जो रोल है और हमारे सो कॉल्ड जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनकी जो गुफ्तगू है वो किस तरीके से मयार से गिरी हुई है और किस तरीके से तमाम सहाफती जो असूल हैं उनके मुनाफी है। मेरी मुराद ये है कि आप सब लोगों को पता है कि हुकूमत ने अपने वुज़रा की कारकर्दगी को सामने रखते हुए उनकी रैंकिंग की है, उनको कुछ असनाद दिए हैं उनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर। तो उसके ऊपर मीडिया के अंदर बहुत सी गुफ्तगू हो रही है, लेकिन उसमें सबसे ज्यादा जो तशवीशनाक बात है वो जो वजीर मवासलात हैं जनाब मुराद सईद साहब, उनके हवाले से जो लिचरपन और जो गंदी गुफ्तगू हमारे सोशल मीडिया का तो आप छोड़ दें, जो हमारे कौमी जो मीडिया है, नेशनल मीडिया है, उसके ऊपर जो गुफ्तगू की जा रही है उसने जो है इस वेरी हॉट ब्रेकिंग और इतनी हमें समझ नहीं आती कि इन व्हाट डायरेक्शन वी आर गोइंग। पहली बात तो ये है कि ऑब्वियसली सहाफत का एक अपना मयार है, एक उसकी अपनी डायमेंशंस हैं, डायरेक्शंस हैं और डेफिनेशंस हैं कि कौन सी चीज जो है वो खबर है और उस खबर का मंबा क्या है। ठीक है, लेकिन जिस तरीके से मुराद सईद साहब को जो सर्टिफिकेट मिला है उनकी वजारत की कारकर्दगी के हवाले से, उसने उसके ऊपर जो कौमी मीडिया के ऊपर जो गुफ्तगू जिस अंदाज में की जा रही है वो काबिल मुजम्मत भी है। और मैं जीएमसी नेटवर्क के प्लेटफॉर्म से हाथ जोड़ के अपने उन सो कॉल्ड सीनियर सहाफियों से गुजारिश करता हूं कि आप सहाफत की कुछ तो लाज रखें, आप सहाफत की कुछ तो लाज रखें कि आप कौन, इसको आप क्या कहेंगे? आप तज्जिया कर रहे हैं, आर यू आर अ पॉलिटिकल एनालिस्ट, पॉलिटिकल कमेंटेटर्स है, और आप जिस गंदे तरीके से मुराद सईद साहब की कारकर्दगी को सामने रख रहे हैं, मैं समझता हूं कि वो काबिल मुजम्मत है। सोशल मीडिया के ऊपर जो हमारे दोस्त हैं वो भी तो ठीक है, आपका अपना नुक्ता नजर हो सकता है कि मुराद सईद को जो है वो मिलना चाहिए थी सर्टिफिकेट या नहीं मिलना चाहिए था, या उनकी जो वजारत है उसकी कारकर्दगी जो है वो कैसी है, इसके ऊपर तनकीद करना, अपनी राय देना आपका हक है। लेकिन ये लुचरपन, ये गलीज तबसरे आपकी ज़हनी पसमंदगी को सामने रखते हैं, और आपने जिस ज़हनी पसमंदगी का आप कर रहे हैं मुजाहरा, वो मैं नहीं समझता कि किसी तरह से भी जो है वो सहाफती मयार के बराबर है। आज सुबह एक सोशल मीडिया के ऊपर पिक्चर देख रहा था तो मुझे इस कदर शौक हुआ कि जिन लोगों ने इस तरह की पिक्चर्स जो हैं वो, एक तो ये है कि वो फोटोशॉप है सारी, ठीक है, और दूसरा ये है
کہ وہ ان پکچرز بنانے والوں کی جو ذہنی پستگی ہے، ان کی جو تربیت ہے، اس کو وہ جو ہے وہ سامنے لا رہے ہیں کہ ان کی تربیت کیا ہے، وہ کون سے خاندانوں سے ان کا تعلق ہے۔ اور پھر جناب ہمیں کہا جاتا ہے، ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ پیمرا کیا کر رہا ہے، اس طرح کے تجزیوں کو، تبصروں کو کس طریقے سے آپ آن ایئر کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں۔ اور جب پیمرا کوئی بات کرتا ہے تو پھر جناب شروع ہو جاتی ہے گفتگو کے جناب آزادی صحافت پر جو ہے وہ زد پڑ رہی ہے۔ آزادی صحافت ہے کیا؟ میری ہاتھ بات کے معتبانہ گزارش ہے جناب، بڑے جو گرو ہیں صحافت کے، افضل بٹ صاحب ہو گئے، شکیل قرار صاحب ہو گئے، اور دوسرے جو لوگ ہیں، کہ آپ ذرا غور تو کریں کہ ہم پاکستانی میڈیا کو، پاکستانی صحافت کو کس ڈائریکشن میں لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے اتنا ہی کہوں گا کہ یہ صحافت کی کوئی خدمت نہیں آپ لوگ نہیں کر رہے۔ دوسرا، اب جو گفتگو کے آغاز میں نے کہا تھا کہ جی جو دوسری گفتگو ہوگی وہ ہے کہ پاکستان کے اندر اب پی ڈی ایم نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ جناب وہ اب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کریں گے۔ تحریک عدم اعتماد کو ذرا سمجھنے کے لیے کچھ، کیونکہ ایک وکیل ہوں تو میں چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ سمجھ لیں کہ یہ کیا ہوتی ہے، ہونا کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے کیا ہوتا ہے۔ تو دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے، بالکل جیسے اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ان کا آئینی حق ہے، بالکل آئینی حق ہے۔ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کا جو آرٹیکل 91 ہے اور اس کا جو سب کلاس 7 ہے، وہ یہ اختیار دیتا ہے کہ اگر یہ سمجھا جائے کہ جناب عمران خان صاحب جو ہے، یعنی کوئی بھی پرائم منسٹر اے بی سی جو ہے، وہ پارلیمنٹ کے اندر یعنی قومی اسمبلی کے اندر اپنی اکثریت کھو بیٹھے ہیں، تو ان کے اگینسٹ نو کانفیڈنس موشن آف نو کانفیڈنس یا نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ کوئی بھی آپ یا تحریک عدم اعتماد وہ ان کے خلاف لائی جا سکتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ طریقہ کار وہی ہے کہ اگر 20% آف دا پارلیمنٹ اسٹرینتھ، نیشنل اسمبلی کو اسٹرینتھ ہے، وہ لوگ جو ہیں اگر وہ اپنے نصب شدہ درخواست جو ہے وہ جمع کرائیں گے تو پھر اس کے اوپر نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے گا اس کے اوپر ووٹنگ کرانے کے لیے۔ اب ذرا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو نیشنل اسمبلی کے ممبران کی جو اسٹرینتھ ہے وہ 342 ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے سمپل میجارٹی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب سمپل میجارٹی کس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ اس تحریک کو یعنی اپوزیشن اس تحریک کو کامیاب کرانے کے لیے ان کو 172 جو ممبرانز ہیں ان کی حمایت کی ضرورت ہے۔ اب جو شخص جو ہے وہ یہ یعنی جو لوگ اس موشن کو پیش کریں گے ہیں، نمبر بھی پورے کرنے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ جس دن اس کے اوپر رائے شماری ہونی ہوتی ہے اس وقت جو ہے وہ اسپیکر صاحب جو ہیں وہ 5 منٹ تک جو ہے وہ گھنٹیاں ایوان کے اندر بجائی جائیں گی، اور اس کا یہ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ جو لوگ لابیز کے اندر موجود ہیں وہ سارے کے سارے ہاؤس کے اندر آ جائیں، ٹھیک ہے جی۔ ہاؤس کے اندر آ جائیں تو اس کے بعد جب 5 منٹ تک یہ گھنٹیاں بجائی جاتی ہیں تو اس کے بعد تمام جو لابیز ہیں ان کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، نہ پھر باہر سے کوئی اندر آ سکتا ہے اور نہ ہی پھر اندر سے کوئی باہر جا سکتا ہے۔ اس طریقے سے پھر جب یہ 5 منٹ پورے ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر اس کے اوپر جو ہے وہ لابیز بنائی جاتی ہیں کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ جناب ووٹ یعنی نو کانفیڈنس موشن کے ہاتھ میں ووٹ دینا چاہتے ہیں وہ ایک طرف جائیں گے اور جو دوسرے ہیں وہ دوسری طرف جائیں گے۔ تو یہ کیا ہوگا کہ اس کے اندر جو ریڈر بیٹھا ہوگا اس نشست کے سمے وہ ہر بندے کا ووٹ جو ہے اس کو کاؤنٹ کرے گا،
ठीक है जी, यानी काउंट करेगा, और काउंट करने के बाद यानी उसके वहां पे जो भी उनको सीरियल नंबर दिए जाएंगे उसके हवाले से वो उनकी हाजिरी लगाएगा और ये करेगा, और फिर वो जो अरकान है वो लॉबी में चले जाएंगे, वो वापस हाउस में नहीं। जब ये तमाम अरकीन जो है वो वहां पे अपने वोट कास्ट कर लेंगे, तो फिर जो है 2 मिनट तक स्पीकर साहब जो है वो दोबारा घंटियां बजाएंगे कि वो उन मेंबरान को कहेंगे कि जो अब पार्लियामेंट के अंदर जो है पार्लियामेंट की लॉबीज के अंदर जो वो मौजूद हैं, वो अब पार्लियामेंट के हाउस आ जाएं, ताकि उसका अमल जो है वो आगे बढ़ाया जाए। उसके बाद जो रीडर है वो सेक्रेटरी जो असेंबली कौमी असेंबली है उसको वो जो उन्होंने रिकॉर्डिंग की होती है, अकाउंटिंग की होती है, वो उनको देंगे, और वो जो है वो स्पीकर साहब को वो देंगे, और स्पीकर साहब जो है वो उसका ऐलान करेंगे। वो ऐलान करेंगे कि क्या मोशन जो है वो अडॉप्ट हुई है, यानी वो पास हुई है या नहीं हुई। तो अगर जैसा से मैंने कहा है कि अगर तो 172 लोग जो हैं वो इस मोशन के हक में आ जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो पास हो गई है, और पार्लियामेंट ने यानी कौमी असेंबली ने वजीर आजम साहब के खिलाफ अदम एतमाद कर दिया है। तो उस सूरत हाल में फिर अगला प्रोसेस जो है वो होगा। तो ये सारा प्रोसेस जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है, जैसा कि मैंने कहा है कि आर्टिकल 91(7), और उसके बाद फिर अगर आर्टिकल जो है वो आप 95 को देखें, और इससे आगे ये सवाल ये सारे जो है वो बताते हैं कि ये कैबिनेट क्या होती है, वजीर आजम क्या होता है, उसके ऊपर एतमाद जो है वो कब तक होता है। तो ये सारी बातें जो है ये एक वो प्रोसीजर है जो मैंने आप लोगों के सामने रखा है। अब चाहते हैं कि देखते हैं कि अब पार्टी पोजीशन जो है वो क्या है पार्लियामेंट के अंदर। पिछली दफा जब इमरान खान साहब ने खुद प्रेसिडेंट से कहा था कि वो एतमाद का वोट लेने के लिए कहें, तो उसके ऊपर मेरे ख्याल में ऑलमोस्ट इमरान खान साहब के हक में 180 वोट जो है वो आए थे। तो वो डिफीट हुई थी, यानी वो अडॉप्ट हो गई थी कि उनके ऊपर पार्लियामेंट ने एतमाद का इजहार कर दिया था। अब इसमें जो पीटीआई की पोजीशन है, पीटीआई की पोजीशन है कि उनके अपने जो मेंबरान हैं उनकी तादाद जो है वो 156 है, यानी 156 उनके अपने अरकान मौजूद है। इस तरीके से फिर अगर हम जाएं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से, यानी एमक्यूएम की तरफ से, तो उनके 7 मेंबरान जो हैं वो उसके अंदर मौजूद हैं। ठीक है जी। इस तरीके से बलोचिस्तान अवामी पार्टी को अगर हम देखें तो उनके 5 अरकान जो हैं वो यहाँ पे मौजूद है। ठीक है। इसी तरीके से अगर हम अवामी मुस्लिम लीग यानी शेख शी साहब की पार्टी, तो उनका भी एक वोट जो है वो मौजूद है। ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस यानी जीडीए जो है उनके 3 मेंबर जो हैं वो यहाँ पे मौजूद है। ठीक है। इसी तरीके से यानी जो कायद आजम मुस्लिम लीग है परवेज इलाही साहब के, उनके भी 5 वोट जो है वो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है। अब ये सारे चीजें जो हैं वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी है। अब मेरे तजजिए के मुताबिक, मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक, पार्लियामेंट के अंदर अगर इत्तेहादी जो हैं यानी जो कोalition के मेंबरान हैं, लोग जो हैं वो अ, अ, इमरान खान के साथ खड़े रहते हैं और वोट उसी तरीके से करते हैं, तो फिर मुझे नहीं लगता कि ये अगर ये पहली बात तो ये है, अगर ये नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश भी कर जाती है तो इसको डिफीट होगी, वहां पे डिफीट होगी। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो है वो सामने आ रही है कि ये दावा किया जा रहा है कि यार आप देखें कि जी पीटीआई के जो 20-22 अरकान हैं वो हमारे साथ राब्ते में हैं, और उन्होंने कहा है कि अगर उनको टिकट का जो है वो गारंटी कर दी जाए तो वो वोट जो है वो अपोजिशन के लिए करेंगे। अच्छा, ऐसा कानूनी तौर पर जो है वो पॉसिबल नहीं है अब, क्योंकि
جو پبلک ریپرزنٹیشن ایکٹ ہے اس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ نواز شریف کے دور میں ہی یہ لا بنا تھا کہ اب آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اب جو عمران خان کے اپنے یعنی وہ لوگ جو کہ پی ٹی آئی کے بلے کے نشان پہ جو منتخب ہوئے ہیں ان کے لیے ووٹ اس طرح سے کرنا یعنی یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ ایبسینٹ ہو جائیں یا ادھر سے ایسے کچھ ہو جائے. لیکن اگین یہ ہے کہ کیونکہ یہ اپوزیشن کی موشن ہوگی تو انہوں نے ہی بندے اپنے پورے کرنے ہیں, لہٰذا یہ بات نہیں ہے. لہٰذا پی ٹی آئی سے کے جو ممبران ہیں ان کے حوالے سے عمران خان یا پی ٹی آئی کو کوئی خدشہ نہیں ہونا چاہیے, اور یہ میرے خیال میں ان کے بات ہے. ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ اگر جو الائنس ہیں ان میں سے لوگ جو ہیں وہ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب انہوں نے ووٹنگ جو ہے وہ اپوزیشن کے موشن کے فیور میں کرنی ہے تو پھر حکومت کے لیے جو ہے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. وہ بھی اس طریقے سے کہ آلموسٹ تمام الائنس جو ہیں وہ اگر جو ہے وہ یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ جناب اب ہم نے اپوزیشن کی جو موشن آف نو کانفیڈنس ہے اس کی فیور میں ہم نے ووٹ کرنا ہے, تو پھر اب اگر ایک آدھ ووٹ جو ہے وہ ادھر ادھر ہوتا ہے تو پھر بھی ایسی بات نہیں ہے. تمام جو اپوزیشن کے لوگ ہیں انہوں نے اگر مل کے جو ہے وہ کرنا ہے تو پھر ہی عمران صاحب کی حکومت جو ہے وہ, لیکن یہ اتنا کمپلیکس ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ خود ابھی جو ہے وہ کنفیوز ہے, ان کو پتا نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے. کہ کیا اگر فار سیک آف آرگومنٹ اگر ہم سمجھ لیں کہ تمام جو الائنس ہیں عمران خان کے وہ اپوزیشن کے ساتھ مل جاتے ہیں اور یہ موشن آف نو کانفیڈنس پاس بھی ہو جاتی ہے, تو پھر دین واٹ؟ کیا اپوزیشن پارٹی جو ہیں وہ اپنے میں سے کوئی نیا لیڈر آف دا ہاؤس جو ہے اس کو بنائیں گی, ٹھیک ہے, یا وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کرنے کے بعد نئے الیکشن کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی بڑی پارٹی جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اس پوزیشن میں ہوگی کہ وہ جتنا بھی پولیٹیکل ٹرمائز ہے اس کا ملبہ جو ہے وہ اپنے سر پر لینے کی پوزیشن میں ہوگی. لہٰذا ایسی صورتحال میں جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن کے لیے بھی یہ تحریک جو ہے یہ جو ہے بڑا مشکل ہو جائے گی. مجھے یوں لگتا ہے کہ اپوزیشن کو بھی خود پتا ہے, ٹھیک ہے, اپوزیشن کو بھی یہ پتا ہے کہ ان کی یہ جو موشن آف نو کانفیڈنس ہے یا نو کانفیڈنس موشن جو ہے اس کے پاس ہونے کے چانسز کم ہیں, اور وہ صرف حکومت کے اوپر پریشر بڑھانا چاہتے ہیں. کیوں کہ یہ اب مجھے نہیں پتا کہ یہ کوئی جادو ٹونا ہے یا کوئی اور ہے پاکستانی پالیٹکس کے اوپر کہ ہر 3-3.5 سال کے بعد جو ہے یہ ایک ہجانی سی کیفیت جو ہے وہ پاکستان کی پالیٹکس کے اندر پیدا کر دی جاتی ہے, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ بے نظیر بھٹو کی حکومت ہو, چاہے وہ نواز شریف کی حکومت ہو, زرداری صاحب کی حکومت ہو, تو 3-3.5 سال کے بعد یہ شروع ہو جاتا ہے. عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف تو آپ کو پتا ہے کہ جناب جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ تو پہلے سال سے ہی جناب دھرنا دے کے انہوں نے یہ لگار کی تھی اسلام آباد کے اوپر. تو یہ ایک پاکستانی سیاست کا المیہ ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی, اس میں کسی کو کلین چٹ دینے کے, کیونکہ ہم یہاں جب بیٹھتے ہیں تو ہم نیوٹرل ہوتے ہیں, ہماری اپنی ایک پولیٹیکل سوچ ہوتی ہے, انالیسس ہوتا ہے, اس کے مطابق ہم کام کرتے ہیں. ہم کسی پارٹی کی سوچ کو لے کے آگے نہیں بڑھتے, اور خاص طور پر یہ تو میرا پورا امتیاز رہا ہے کہ میں نے جو بات صحیح سمجھی ہے فیکٹس کے حوالے سے اس کو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ میں نے پیش کیا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ اب خاص طور پر وہ جو پہلے والا میں مراد سعید والی بات کر رہا اس کے اوپر دیکھیں کتنے ظلم کی بات ہے, افسوس کی بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان جیسا بندہ جو ہے وہ بھی اس کے اوپر غلیظ تبصرہ کر رہا ہے. پاکستان کے اندر جو پالیٹکس ہے وہ ذاتیات کی, اپنے مفادات کی پالیٹکس ہے. آج جو جناب شہباز شریف صاحب گئے ہیں چودھری برادران کے گھر پہ ان کی عیادت کرنے کے بعد تقریباً 14 سال کے بعد ان کے گھر میں, اور تقریباً 20 سال سے زیادہ عرصے کے بعد یہ کوئی بڑا سیاسی جو ہے وہ ان کے ساتھ رابطہ کیا گیا ہے. کیوں؟
पिछले प्रोग्राम में मैंने उन तमाम लोगों के जो गुज़िश्ता चीज़ें थी, जो उनके बयानात थे, वो मैंने आप लोगों के सामने पेश किए थे। ठीक है, सियासत में कोई चीज़ जो है वो हरफ़े आखिर नहीं होती, लेकिन सियासत में असूल पसंदी भी कोई बात होती है। अब अगर आपने जिस तरह से मैंने कहा है कि मौलाना साहब को शायद ये बात तो पता है जो उन्होंने कल बात की कि देखे हम पीटीआई के मेंबरान के साथ किसी किस्म का जो है वो राब्ता नहीं करेंगे, लेकिन यही बात जो है वो एहसन साहब कह रहे हैं कि जनाब कि जनाब 5 वज़रा हमारे साथ राब्ते में है। यही बात सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं कि जनाब 20-22 जो है लोग हमारे साथ में हैं। तो ये क्या आप तोड़ फोड़ की सियासत जो है उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं? तो फिर तो आप इस सियासी निजाम से अगर आप कामयाब भी हो जाते हैं, तो इस सियासी निजाम से आपको कोई भी चीज जो है वो पॉजिटिव नजर नहीं आएगी। ठीक है जी। मैंने आपको एक तो जो आर्टिकल 91(7) का जो तरीकाकार है और फिर उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो मैंने सामने आपके रख दी। इसी तरीके से जो पार्लियामेंट के अंदर यानी कौमी असम्बली के अंदर जो पार्टी की पोजीशन है वो भी मैंने आपके सामने रख दी है। जो अलायंस की पोजीशन है वो भी मैंने आपके सामने रख दी है और ये भी आपको बता दिया है कि 172 वोट्स जो हैं वो चाहिए होंगे, यानी ये सिंपल मेजॉरिटी होती है। ठीक है, इसमें 2/3 मेजॉरिटी नहीं, सिंपल मेजॉरिटी है जो होती है। 342 जो टोटल मेंबर्स हैं उनकी जो सिंपल मेजॉरिटी होगी वो 172 वोट्स होंगे। तो इन तमाम फैक्ट्स को सामने रखते हुए मेरी आई मे बी रॉन्ग, लेकिन ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसी जो मोमेंट है यानी मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो मुझे इस वक्त आज जब मैं इस वक्त ये आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूं तो मुझे इस वक्त तक नहीं लगता कि इसकी कामयाबी का कोई रत्ती बराबर भी इम्कान है। जो हुकूमत के अलायंस हैं उनको भी पता है कि ऑब्वियसली जो अब अगले इलेक्शन होने हैं वो क्या किस तरीके से होने हैं। अब आपको पता है कि अगला इलेक्शन जो है अगर सिंध में अगर हम एमक्यूएम को देखें तो वो क्या पीपल्स पार्टी के साथ चले जाएंगे, ये थोड़ा मुश्किल मुझे लग रहा है। इसी तरीके से जीडीए को देख लें, इसी तरीके बाप पार्टी को देख लें कि उनका वहां पे चेयरमैन सेनेट जो है वो बैठे हुए हैं। तो मुझे नहीं लगता, देखिए थोड़ी छोटी बहुत बहुत जो शिकायतें शिकवे होते हैं जब कोलिशन गवर्नमेंट होती है तो वो वहां पे होती है, लेकिन मुझे नहीं लगता, और चौधरी बरादरान क्योंकि सियासत को समझते हैं, मुझे ये नहीं लगता कि वो भी जो है वो इस मौके के ऊपर ऐसी कोई बात कर सकेंगे। उम्मीद है कि आप जो है वो इस इंफॉर्मेशन से फायदा उठाएंगे और इस प्रोग्राम को पसंद। इंशाल्लाह पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो है उसके ऊपर तो जरा बड़ा मुश्किल हो जाता है प्रेडिक्ट करना लेकिन जो मैंने ऑब्जर्वेशन आप लोगों के सामने रख दी वो आप देखते हैं कि ऊँट जो है वो किस करवट बैठता है। टिल नेक्स्ट संडे अपने भाई अपने दोस्त जाहिद चौधरी को इजाजत दीजिएगा। अपना अपने गिरदोनवा के लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।